5 हालतों में हमेशा खामोश रहें। जब आप महसूस करें कि कोई आपके अल्फाज से आपके एहसास को नहीं समझ सकता, तो उस वक्त खामोश रहें। जब आप नहीं जानते कि क्या कहना है, आपको अपने ख्यालात और मखसूस पहलुओं के बारे में इल्म पर शक हो, तो उस वक्त भी खामोश रहें। जब कोई दूसरे शख्स पर तनकीद कर रहा हो, तो आपको इस किस्म की मुनफियत का हिस्सा बनने की ज़रूरत नहीं, इस वक्त भी खामोश रहें। जब कोई गुस्से और नफरत में चीखता है और बुड़बड़ाता है, तो आप खामोश रहने से उस शख्स को आराम देते हैं। जब कोई दूसरा शख्स जज्बाती तौर पर अपनी ज़िंदगी के कुछ वाक़यात शेयर कर रहा हो, तो खामोश रहने की कोशिश करें। कभी भी किसी के सामने अपनी वजाहत मत करो, क्योंकि जो शख्स आपको पसंद करता है उसे इसकी ज़रूरत नहीं, और जो आपको नापसंद करता है वो उस पर यकीन नहीं करेगा। एक आज़ाद सोच रखने वाले बने, और जो कुछ आप सुनते हैं उसे सच के तौर पर कबूल ना करें। तनकीदी बने और इस बात का अंदाज़ा लगाएं कि आप किस चीज़ पर यकीन रखते हैं। एक अक्लमंद आदमी के साथ मेज़ पर एक ही गुफ्तगू 10 साल किताबों के मुतालिया से बेहतर है। जंग का मकसद अपने मुल्क के लिए मरना नहीं, बल्कि दूसरे कमीने को अपने लिए मारना है। बर्फ के टुकड़ों की खूबसूरती की तारीफ करने के लिए सर्दी में बाहर खड़े होना जरूरी है। एक होशियार शख्स एक मसला हल करता है और अक्लमंद इससे बचता है। जितना आप जानते हैं उतना ही आप जानते हैं कि आप नहीं जानते। कोई लाइलाज बीमारियां नहीं हैं, सिर्फ कुव्वत इरादी की कमी है। कोई बेकार जड़ी बूटियां नहीं हैं, सिर्फ इल्म की कमी है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अरशाद फरमाती हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि जिन औरतों में ये निशानियां हों वह बहुत ही बाबरकत होती हैं। औरत की बाबरकत होने की इलामात में से है, नंबर 1, उसकी तरफ रिश्ता भेजने और रिश्ता मंजूर होने में आसानी हो, उसका मोहर आसान हो, यानी बहुत ज़्यादा पेचीदा न हो। नंबर 3, उसके यहाँ बच्चों की पैदाइश में आसानी हो। जिन औरतों में ये निशानियां पाई जाती हैं वो बहुत ही बाबरकत होती हैं। मोहब्बत को दावत दी थी। एक औरत किसी काम से घर से बाहर निकली तो घर के बाहर 3 अजनबी बुजुर्गों को बैठे देखा। औरत कहने लगी, मैं आप लोगों को जानती नहीं, लेकिन लगता है कि आप लोग भूखे हैं। चले अंदर चले, मैं आप लोगों को खाना देती हूँ। इन बुजुर्गों ने पूछा, क्या घर का मालिक मौजूद है? औरत कहने लगी, नहीं, वो घर पर मौजूद नहीं। उन्होंने जवाब दिया, फिर तो हम अंदर नहीं जाएंगे। रात को जब खामद घर आया तो औरत ने उससे सारे मामले की खबर दी। वो कहने लगा, उन्हें अंदर लेकर आओ। औरत उनके पास आई और अंदर चलने को कहा। उन्होंने जवाब दिया, हम तीनों एक साथ अंदर नहीं जा सकते। औरत ने पूछा, वो क्यों? एक ने ये कहते हुए वजाहत की, उसका नाम माल है, और अपने एक साथी की तरफ इशारा किया, और उसका नाम कामयाबी है। और दूसरे साथी की तरफ इशारा किया, और मेरा नाम मोहब्बत है। ये कहते हुए बात मुकम्मल की कि जाओ अपने खामद के पास जाओ और मशवरा कर लो कि हम में से कौन अंदर आए। औरत ने आखिर खामद को सारा माजरा सुनाया। वो खुशी से चिल्ला उठा और कहने लगा, अगर यही मामला है तो माल को अंदर बुला लेते हैं, घर में मालो दौलत की रेल पेल हो जाएगी। औरत ने खामद से इख्तलाफ करते हुए कहा, क्यों ना कामयाबी को दावत दें। मियाँ बीवी की ये बातें उनकी बहू घर के एक कोने में बैठी सुन रही थी।
اس نے جلدی سے اپنی رائے دی، کیوں نہ ہم محبت کو بلا لیں اور ہمارا گھرانہ پیار و محبت سے بھر جائے۔ خاوند کہنے لگا، بہو کی نصیحت مان لیتے ہیں، جاؤ اور محبت کو اندر لے آؤ۔ عورت باہر آئی اور بولی، آپ میں سے محبت کون ہے؟ وہ ہمیں مہمان نوازی کا شرف بخشے۔ گھر والوں کا مطلوبہ شخص اٹھا اور اندر جانے لگا تو اس کے دونوں ساتھی بھی کھڑے ہو گئے اور اس کے پیچھے چلنے لگے۔ عورت حیران و پریشان ان کا منہ دیکھنے لگی۔ عورت نے مال اور کامیابی سے کہا، میں نے تو صرف محبت کو دعوت دی تھی، آپ دونوں کیوں ساتھ جا رہے ہیں؟ دونوں نے جواب دیا، اگر تم مال یا کامیابی میں سے کسی کو بلایا ہوتا تو باقی دونوں باہر رہتے، لیکن تم نے چونکہ محبت کو بلایا ہے۔ یہ جہاں ہو ہم اس کے ساتھ ہوتے ہیں، جہاں محبت ہوگی وہاں مال اور کامیابی بھی ملے گی۔ اپنے دل میں اور اپنے عزیزوں اور ساتھیوں کے دلوں میں محبت پیدا کیجیے، آپ ایک کامیاب شخصیت کے مالک بن جائیں گے۔ یاد رکھیے، اگر آپ محبت کے ساتھ دوسرے سے پیش آئیں تو آپ کی مثال اس چراغ کی سی ہے جس کے گرد لوگ اندھیرے میں اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ انسان اپنی حالت کو بہتر بنانے کے لیے جب پریشان ہوتا ہے تو حالت بہتر بنانے کی صلاحیت سلب ہو جاتی ہے۔ اچھے الفاظ پر کچھ خرچ نہیں ہوتا، لیکن اچھے الفاظ سے بہت کچھ حاصل ہوتا ہے۔ الفاظ ہی انسان کو پسندیدہ یا ناپسندیدہ بناتے رہتے ہیں۔ الفاظ خوشبو کی طرح ماحول کو معطر کرتے ہیں۔ اچھائی کی طرف لے جانے والا خیال برائی کی طرف لے جانے والی حقیقت سے اچھا ہے۔ ایک سمجھدار شخص دوسرے ناسمجھ کو جانتا ہے، کیونکہ ایک زمانے میں وہ بھی ناسمجھ تھا، لیکن ایک ناسمجھ دوسرے سمجھدار کو نہیں جانتا، کیونکہ وہ کبھی بھی سمجھدار نہیں رہا۔ سب سے بڑی دانائی یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو دانا نہ سمجھے۔ خالی پیٹ، خالی جیب اور جھوٹا پیار انسان کو زندگی میں وہ سبق سکھاتا ہے جو بڑے سے بڑا استاد نہیں سکھا پاتا۔ خوشی بھی عجیب ہے، ایک بچہ غبارہ خرید کے خوش تھا اور ایک بچہ غبارہ بیچ کر۔ اپنے مزاج میں صبر کی عادت ڈال لیں، بہت سی مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ جن کا بھروسہ اللہ ہو ان کی منزل کامیابی ہے۔ اگر آپ بھی امیر ہونا چاہتے ہیں، دولت کے پیچھے کبھی مت بھاگنا، ورنہ یہ تم سے دور بھاگے گی۔ دولت کی لالچ کو دل سے نکال دو اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا شروع کر دو۔ ایک سمجھدار انسان کسی کی بلا وجہ تنقید اور بے عزتی کو مسکرا کر ٹال دیتا ہے۔ کسی ایسی بات کو مسکرا کر نظر انداز کر دینا سمجھداری ہے جو آپ کی شخصیت کے خلاف ہو۔ کھانا کھاتے وقت تمہاری زبان دانتوں تلے آ جائے تو سمجھ جاؤ کہ تمہاری قسمت رنگ لانے والی ہے اور تمہیں کامیابی ملنے والی ہے۔